गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू टुनाइट्स स्टडी एड्रीस। आज ख़वातीन का आलमी दिन है। पूरी दुनिया में ये दिन ख़वातीन के हकूक़ को उजागर करने और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाया जाता है। बदकिस्मती की बात यह है कि पाकिस्तान में कई साल से ही ये दिन तलखियाँ लेकर आ रहा है। मुल्क का लिबरल तबका हर साल 8 मार्च को औरत मार्च करता है तो मजहबी जमातें इसके जवाब में हया मार्च लेकर आती हैं। आपस में एक दूसरे के हवाले से टॉलरेंस लेवल नजर नहीं आता। लेकिन आज जो हुआ है इस्लामाबाद समेत मुल्क के दीगर हिस्सों में वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। इस्लामाबाद में औरत मार्च के दौरान बदनज़मी देखी गई। औरत मार्च के शुरका की सहाफ़ियों और पुलिस एहलकारों से लड़ाई हुई। औरत मार्च के शुरका ने GNN न्यूज़ की रिपोर्टर सबीन शहबाज समेत कई मीडिया वर्कर्स पर तशद्दुद किया। चंद शुरका की पुलिस से भी हाथापाई हुई जिस पर पुलिस एहलकारों ने जो मार्च की शुरका पर लाठी मार्च किया। वज़ीर दाखिला ने औरत मार्च के शुरका पर तशद्दुद करने पर 3 पुलिस एहलकारों को बरतरफ कर दिया है। अभी क्या एक सिंबॉलिक एक्ट है भी, डेटरेंस इससे होगी भी। इस्लामाबाद में क्या होता रहा। आखिरकार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब असेंबली के इलेक्शन के लिए इंतखाबी शेड्यूल जारी कर दिया है। पंजाब असेंबली के इंतखाबात 30 अप्रैल को होंगे। इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल के मुताबिक इंतखाबात की डेट तो आ गई है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के इंतखाबात के बारे में अभी भी कोई बात वाज़ेह नजर नहीं आ रही। गवर्नर KP ने आज इलेक्शन कमीशन हुकाम से मुलाकात की, लेकिन ये मुलाकात बेनतीजा रही। गवर्नर KP ने अब आइंदा हफ्ते चीफ इलेक्शन कमीशन से मुलाकात का फैसला किया है। सो अब लग यूं रहा है कि गवर्नर KP वक्त गुजारी करे हैं, टाइम बाय करे हैं, ताकि पंजाब में इंतखाबी शेड्यूल के बावजूद KP में कम से कम इलेक्शन को रोका जा सके। कल शेख रशीद ने हमारे प्रोग्राम में दावा किया था कि बैकडोर बातचीत शुरू हो चुकी है और उनको ये लग रहा था कि शायद पूरे इलेक्शन में मुल्क में इलेक्शन एक ही वक्त में हो जाए। लेकिन दूसरी तरफ हमने फिर लाहौर की भी सूरत हाल आपको बताते हैं। लाहौर में तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की क़यादत में इंतखाबी रैली निकालना थी, ये अनाउंस थी, पहले से इस पर बात हो रही थी। पुलिस ने जबरदस्ती इस रैली को रोकने की कोशिश की और तसादम के नतीजे में माल रोड अंडरपास अब मनाजिर देखिए, एक मैदान जंग लग रहा था। पुलिस एहलकारों ने एहतजाज में शरीक कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया। इस कदर वहशियाना तशद्दुद था कि खवातीन और बुजुर्गों को भी नहीं बख्शा गया। पुलिस के इस वहशियाना तशद्दुद और शेलिंग से तहरीक इंसाफ के एक कारकुन अली बिलाल जाँ बहक हो गए। 3 कारकुनों की हालत तशवीशनाक है। पुलिस ने सिर्फ तशद्दुद ही नहीं किया बल्कि मुजाहिरीन की गाड़ियों के शीशे भी तोड़े और दर्जनों कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की तशद्दुद के बाद तहरीक इंसाफ ने रैली मुलतवी करने का ऐलान कर दिया। लेट्स वॉच हमारा सर। रात के वक्त मेरी खुद SSP ऑपरेशन से बात हुई सिक्योरिटी प्लान के हवाले से। कैसे हो सकता है कि 30 अप्रैल को आपका इलेक्शन है और रैलियां और जलसे जो है आप मंसूख कर रहे हैं, रास्ते बंद कर रही है, डंडा बरदार लोग जो है वो इर्द गिर्द खड़े हैं इनके। कौन सी जमहूरियत है? आज पूरी दुनिया हमारा मजाक उड़ा रही है। और कहा क्या गया? कहा गया ट्रैफिक के निजाम के लिए ये हम ठीक कर रहे हैं, यानी सारे लाहौर के रास्ते बंद कर दिए और कहा कि ट्रैफिक के निजाम को चलाने के लिए हम कर रहे हैं। तहरीकें ऐसे नहीं रुकती, ये खौफ है, इनकी कांपें टांग रही है। जब से इलेक्शन का बीगल बजा है इनको रात को नींद नहीं आती। सीनियर कानूनदान इत्तेज़ाज़ अहसन साहब हमें ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच इत्तेज़ाज़ अहसन साहब। आज ख़वातीन का आलमी दिन है, लेकिन लाहौर में ख़वातीन पर भी और मर्दों पे भी चले बराबरी इस तरह से दे दी कि दोनों पर ही जुल्म हुआ, बदतरीन तशद्दुद किया गया। ये विजुअल्स जो आज नजर आए हैं, ये क्या किसी भी सियासी जमात को ज़ेब देते? ये मार्शल लॉ के जमाने के विजुअल है। आपको मैं बता दूं, जो 12 फरवरी 1983 को जो पिटाई हुई थी ख़वातीन की, जिन्होंने एक जुलूस निकाल के एक लेके जाना था एक पिटीशन टू द चीफ जस्टिस ऑफ द लाहौर हाई कोर्ट, और लाहौर हाई कोर्ट को 500 गज पुलिस ने उनको तय नहीं करने दिया। उनको मार मार के उल्लू बना दिए, फिर उनको गिरफ्तार करके थाने ले गई। ये पुलिस उसी ट्रेडिशन पे चली आ रही है। और ये सारा जो मिजाज है ना, ये जो मिजाज इस वक्त ये राना सनाउल्लाह वाला मिजाज है। ये इनको कोई हया नहीं कि हमारी बेटियां हैं, माएँ हैं, बहनें हैं, और उनको और वो करना क्या चाह रही है? करना चाह रही है, एक वॉक करना चाह रही है, पैदल चल के जाना चाह रही है। तो इंटरिम गवर्नमेंट है, इंटरिम गवर्नमेंट कानून के हिसाब से क्या क्या कर सकती है? कानून के हिसाब से कुछ भी नहीं कर सकती, सिफर है। ये सिर्फ ढंग टपाऊ या कुर्सी को गर्म रखने के लिए,
کیونکہ آئین کے تحت ایک سسٹم ہے جس میں چیف منسٹر ہے، اور یہ وہ چیف منسٹر الیکٹڈ چیف منسٹر ہے، یہ ان الیکٹڈ لوگ ہیں، نامینیٹڈ لوگ ہیں. ان کے بارے میں سپریم کورٹ نے 3 ججمنٹ دیے ان کے بارے میں. ایک خواجہ آصف کی، خود خواجہ آصف نے لیے، ایک نعمت اللہ خان کی. اور ان ججمنٹس میں سپریم کورٹ نے واضح طور پہ لکھا ہے یہ بے بس، یہ صرف نمائشی نمونے کے طور پہ سول سی ایم کہلاتے ہیں، چیف منسٹر یا پرائم منسٹر جو نگران ہو. ان کے پاس پوسٹنگ اور ٹرانسفر کا، پروموشن کا اختیار نہیں ہے ہی نہیں. یہ پتہ نہیں کس طرح ٹرانسفر پوسٹنگ کر رہے ہیں اور دبا کے کر رہے ہیں. کوئی پرواہ نہیں ان کو آئین کی، کوئی پرواہ نہیں ان کو قانون کے، سپریم کورٹ کے فیصلوں کی. اب میں تو اس لیے بھی دکھی ہوں کہ میں محسن نقوی کو ایک شریف اور بڑا ہی کم گو، پر تکلف بات کرنے میں اور شیریں گو، اور بڑے ان کا منکسر المزاج میں بندہ اس کو سمجھتا تھا. پر یہ تو اب اگر یہ ہو رہا ہے، اور آج میں آپ کو بتاؤں، آج رات آپریشن ہو رہا ہے، اور آپریشن عمران خان کے گھر پہ ہو رہا ہے، اور اس کو گرفتار کرنے کے لیے آج رات انہوں نے جتنی گاڑیاں کھڑی ہیں، میں نے ویڈیو لی ہے، میں آپ کو ویڈیو بھیج سکتا ہوں. میں نے خود جا کے، میرے زمان پارک پہ ہے، ہم تو اب توقع کر رہے ہیں. میں تو اس گھر میں نہیں رہتا، میرے بچے، بیٹے اور بہو اور بچے رہتے ہیں، پر میں آج رات ادھر سو رہا ہوں. اگر پولیس کو یہ جاننا ہو تو کدھر ہے، میں آج رات یہاں سو رہا ہوں. اور یہ تو آپ بہت بڑی خبر دے رہے ہیں کہ یہ جو تمام کے تمام معاملات ہوئے ہیں، مثلاً چینل کو بند کر دینا، پھر خان صاحب کی تقریر پہ پابندی، پھر آج جو ہوا، یہ تمام کے تمام بلڈ اپ ہے گرفتاری کے لیے خان صاحب کی. آج جتنی پولیس آئی ہوئی ہے، میں آپ کو ویڈیو بھیج دوں گا اس کے بعد، جتنی پولیس آئی ہوئی ہے، جتنی گاڑیاں پرزنر وین لائی ہوئی ہیں، یہ ساری مال روڈ میں سے ساتھ لگی ہوئی ہیں، اور سپاہی اتر کے فراش ہوئے ہیں نہر کے کنارے. اور یہ آج آپریشن ہو رہا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. انہوں نے یہ اتنا خرچہ نہیں کر سکتے کہ کم از کم 100 گاڑیاں ٹویوٹا کورولاز وغیرہ مختلف پولیس افسر کی، ہر پولیس افسر وہ وہاں کھڑی ہے، کم از کم 20 بسیں کھڑی ہیں، اور 7 کے 8 پرزنر وینز کھڑی ہیں. اب یہ سب، اور پھر ہاں موٹر سائیکل، کم از کم 100 موٹر سائیکل، پولیس کا موٹر سائیکل کھڑا ہے، اور کوئی انتہائی نہیں. آج انہوں نے یہ کرنا ہے آپریشن، اور اس کے آج لیکن انہوں نے جو ظلم کیا ہے خواتین پہ، وہ یہ ان کی سرشت ہے، یہ اس سے باز نہیں رہ سکتے. یہ ان کی سوچ اور ذہنیت ہے. یہ لوگ خدا نخواستہ ہر عورت کو، ہر چلتی پھرتی عورت، وہ حجاب میں ہو، وہ حجاب کے بغیر ہو، ہر چلتی پھرتی عورت کو ان کا ذہن ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دعوت گناہ ہے. یہ جا رہی ہے میرے سامنے کیوں آئی؟ اب اس کو میں نے کوئی ہاتھ پائی کر لیا یا گرا لیا تو میرا کیا قصور ہے؟ یہ میرے سامنے آئی کیوں؟ یہ تو میرے لیے، میں کیا کروں؟ میں تو بے بس ہوں، میں تو مرد ہوں، میں تو بے بس ہوں، میرے سے اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہے گا. آپ اس کو بند کرو. جہاں آدھی آبادی قید ہو، ذہنی طور پہ قید ہو، اس کو قید رکھا جاتا ہو، اور وہ ایک مسئلہ ہو، اور دوسری باقی آدھی آبادی وہ اس مسئلے کے حل میں اور اس کی قید خانے کو کے بارے میں کہ کس طرح اس کو قید رکھنا ہے، کیا کر سکتی ہے، کیا نہیں، قیدی ہے. آدھی آبادی قیدی ہے، آدھی آبادی قید وہ اس کو قید رکھنے کے لیے بیٹھی ہے. آدھی آبادی مسئلہ ہے، دوسری آدھی آبادی اس مسئلے کے حل سے الجھ رہے ہیں، ڈنڈا سوٹی ہو رہے ہیں اور مار دھاڑ کر رہے ہیں. اس معاشرے نے کہاں ترقی کرنی ہے؟ فریاد کہاں ترقی کرنی؟ ہمارے ذہن پہ عورت سوار ہے مردوں کی، اور عورت کو ہم یورپ میں اب دیکھیں ترقی کہاں کی ہے، وہ چاند پہ پہنچے ہیں، مریخ پہ پہنچ رہے ہیں.
خدا کا خوف کرو. آپ کو مطلب آپ سلوار کی لمبائی پہ قتل کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. آپ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھنی ہے کہ ہاتھ کھول کے کرنی ہے, اس پہ مزید قتل کر رہے ہو. آپ داڑھی کی سطر پہ قتل کر رہے ہو. آپ آئی ڈی کارڈ دیکھ کے نام قتل کر رہے ہو. کہاں یہ کیا بدبختی ہے. اور دنیا ساری ہم سے دنیا کو ہماری پرواہ نہیں ہے. وہ بہت آگے جا رہی ہے, وہ ٹیکنالوجی پڑھ رہی ہے, وہ سائنسز پڑھ رہی ہے. ہم بس اسی میں الجھے ہوئے ہیں کہ یہ ہم نے مسلمان کو مسلمان کر رہے. جو مسلم ہے, جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے, جس کا نام اسلامی ہے, اس کو ہم نے مزید مسلمان کر دیا. بہت ہی افسوسناک ہے. اور آپ نے ہمیں خبر دے دی, آپ کہیں کہ آج خان صاحب کی گرفتاری ہے اور آپ اس لیے وہاں پر موجود ہیں زمان پارک میں. تو پھر کیا الیکشن ہوں گے ٹائم پہ؟ آج وزیر قانون اعظم طاہر نے کہا کہ اگر الیکشن نہ بھی ہوئے تو آئین کی خلاف ورزی نہیں ہوگی, کیونکہ آئین کا آرٹیکل 254 واضح ہے کہ کوئی آئینی کام طے شدہ وقت میں نہ ہوا تو وہ غیر آئینی اقدام نہیں ہوگا. فریدہ ذرا فریا میری بات سن لو. یہ میں کیا تھک گیا ہوں. یہ جو اعظم نذیر طاہر لا منسٹر یا اٹارنی جنرل, یہ اگر تشریح کرتے ہیں نا اس فیصلے کی یا ان آرٹیکلز کی, تو یہ توہین عدالت کر رہے ہیں, بالکل توہین عدالت کر رہے ہیں. پر میں آپ کو بتاؤں اس میں کیا ہے. 254 پہ بڑا یہ آسرا کرتے ہیں. 254 یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی کام ہو گیا ہے, صحیح کام ہو گیا ہے, صحیح طریقے سے ہو گیا ہے, لیکن وہ میعاد سے ذرا زیادہ ٹائم میں ہوا ہے, آئینی میعاد جو تھی, اس کو عدالت سے کنڈون یعنی درگزر کرایا جا سکتا ہے کہ میعاد کو آپ درگزر کرو. ہاں ہو گیا ہے, الیکشن ہو گیا ہے, جیسا حاجی سیف اللہ کا تھا, الیکشن اپنی پیک پہ پہنچ گیا ہے اور اب ذرا میعاد سب ٹھیک ہوا ہے, پر میعاد اس کی ذرا اب اس کو اسمبلی کو ہم ڈسٹرائے نہیں کریں گے, اس کو اسمبلی کو بچائیں گے. اب یہ ہوتا ہے کانڈونیشن آفٹر دی ایونٹ. اس کے تحت سپریم کورٹ آتھرائز نہیں کر سکتا کسی کو, اعظم نذیر طارق کو یا چیف الیکشن کمشنر کو, کہ ہم آپ کو اتھارٹی دیتے ہیں کہ آپ جا کے انلیگل کام کریں, اس کو تھپڑ مار دیں, اس کو گلا گھونٹ دیں. یہ آتھرائز نہیں کر سکتا. کنڈون ایکس پوسٹ فیکٹر بعد مطلب ہے اس کی پرفارمنس کے, تو یہ بالکل جا رہے ہیں. ان کو کوئی رعایت نہیں. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ڈیٹیل میں بتایا. لیکن بڑی خبر علی نواز وان صاحب, آپ کے لیے بھی کوئی, آپ کے پاس بھی ایسی کوئی اطلاع ہے؟ آج ایک تو افسوس کہ تحریک انصاف کی ریلی پہ تشدد میں ایک کارکن جاں بحق ہوئے, اس کا کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ لیکن ابھی جو لگ رہا ہے کہ معاملہ ٹلا نہیں ہے. اعتزاز حسن صاحب تو کہہ رہے ہیں ایک آپریشن ہونے جا رہا ہے ابھی زمان پارک میں. اچھا, بڑا افسوسناک دن ہے. ماڈل ٹاؤن کی ایچ پی ریپیٹ کی گئی ہے. چین آیا عمران خان کی طرف سے, انہوں نے ان کو سمجھتے ہوئے کہ ارادے انہوں نے ملتوی کی پر باز نہ آئے, اور انہوں نے آپ کے سامنے ہمارے پنگ ورکر علی بلال جو کہتے ہیں, اس کی ہم نے ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی, اس کو پہلے گرفتار کیا, کہیں لے جا کے اس پر تشدد کیا, جس کی وہ داغ نہ لا سکا اور وہ وفات پا گیا, شہید ہو گیا. یہ تو آپ کے سامنے ہے ساری سچویشن. جس طرح آپ کو پیمرا نے نوٹسز بھیجے, تو پہلے آپ نے عمران خان کی تصویریں دکھانی, پھر اس کے بعد آپ نے ریلی میں دکھانی, اس کے بعد جس طرح 144 لگایا گیا, جس طرح پاکستان میں اس وقت کوئی نظام تو نہیں ہے, بنانا ریپبلک بنی ہوئی ہے, ایک نگراں گورنمنٹ ہے, سو کالڈ ہم تو کہتے ہیں نگراں گورنمنٹ کیا حرکتیں کر رہی ہے, جس طرح اس کو لگایا گیا. تو آج میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ سمجھتا ہوں کہ کل آج نہیں 3 مہینے بعد, 3 مہینے بعد نہیں, 4 مہینے بعد, سال بعد 2 لوگوں پہ پرچے ہوں گے, اور وہ قتل کا پرچہ ہوگا, جس میں محسن نقوی صاحب ہوں گے اور الیکشن کمشنر صاحب ہوں گے, جنہوں نے ان کو لگایا ہے, جو ان کو سمجھتے تھے کہ یہ نگراں گورنمنٹ ہے, یہ نیوٹرل ہے, اور نیوٹرل نے جو آج کیا ہے آپ کے سامنے ہے, اس کی تو مثال ہی کوئی نہیں ملتی. الیکشن شیڈیول ایشو ہو چکا ہوا, الیکشن ہو چکا ہوا, سپریم کورٹ کہہ چکی ہوئی ہے کہ آپ کا الیکشن ہو جائیں گے 30 اپریل کو. اب مجھے بات بتائیں
कौन सा कानून कहता है कि जब इलेक्शन होंगे तो आप रैलीज नहीं निकालेंगे, आप जुलूस नहीं निकालेंगे, आप अपनी तकरीरें नहीं करेंगे, आप अपनी इलेक्शन कैंपेन नहीं चलाएंगे, सिवाय इसके कि राना सनाउल्लाह ने 2 दिन पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि इलेक्शन कमीशन को कि वो जलसे और जुलूसों पर पाबंदी लगा। अब ये सारा एक नेक्सस है। हम तो क्विक पहले क्वेश्चन अली अवान साहब कि आपने कहा कि ये पर्चे होंगे, लेकिन पहले भी आप लोगों ने कहा था एक्शन लेंगे जो 25 मई को हुआ था, लेकिन उसके बाद कुछ भी नहीं हो सका था। तो आर यू श्योर ये अभी क्या बयान ही है या एक्चुअली आप लोग एक्शन लेंगे मौका मिला तो? छोड़ू आपके सामने ये तो आपके सामने है कि इमरान खान साहब पे फायरिंग हुई, इमरान खान साहब को गोलियां लगी, 11 और लोगों को गोलियां लगी, एक कारकुन शहीद हो गया, हम उसकी एफआईआर नहीं कटा सके। ये बहुत बड़ा रीजन है। हम क्या समझते थे और अब भी समझते हैं कि ये निजाम इस तरह नहीं चल सकता, ये निजाम आप इस तरह चला नहीं सकते। गवर्नमेंट हमारी ना फरियाद, हम एफआईआर नहीं करा सके थे। और आप कह रही है कि हमने उन लोगों के, आपने देखा है कि 25 मई में जितने लोग इन्वॉल्व थे उन सबको दोबारा तकर्रियां हुई है पंजाब के अंदर, सो कॉल्ड न्यूट्रल निगरान गवर्नमेंट के अंदर। इस तरह चल नहीं सकता फरियाद, आपके सामने है। जिस तरह आपकी जबानबंदी की जा रही है, जिस तरह मीडिया का गला घोंटा जा रहा है, जिस तरह उन पर पाबंदियां लगाई जा रही हैं, क्लियर डायरेक्शन है सुप्रीम कोर्ट की, क्लियर डायरेक्शन है हाई कोर्ट की। ये काम पेमरा कर ही नहीं सकता, वो कर रहा है। राइट, ठीक, इफ यू अलाउ मी साबिर शाकिर साहब की तरफ चलते हैं। के साथ क्या हो रहा है? Right. आज वो पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया का लड़का है, सबसे पहले उसे गिरफ्तार किया गया, उसकी टीम को गिरफ्तार किया गया। मुझे तो अफसोस है फरिया आपकी कम्युनिटी से भी, आपकी फर्टर्निटी से भी, क्या किया उन्होंने जो लोगों के साथ हुआ है? कहाँ वो लोग खड़े हुए हैं? कहाँ किस तरह का एहतजाज हुआ है? किस तरह आज आपके सामने औरत वुमेन डे है आज इस्लामाबाद के अंदर क्या हुआ है? और ये पहली दफा नहीं हुआ फरिया साथियों के साथ। उस दिन जब इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे, उस दिन भी इस्लामाबाद पुलिस ने ये किया था और दोबारा उसने रिपीट किया। आपका 100 इख्तलाफ हो सकते हैं, आपकी आइडियोलॉजी डिफरेंट हो सकती है, पर आप अगर सो कॉल्ड जमहूरियत के अंदर रहते हैं तो आपके पास राइट है बात करने का, आपके पास राइट है इख्तलाफ करने का, आपके पास राइट है एहतजाज करने का, आपके पास राइट है अपना इजहार राय करने का। कहाँ खड़े हैं हम इस वक्त भैया? और इस वक्त कहाँ जाए पाकिस्तान? आज एक कारकुन, आप सोच सकती हैं उसके घर पे क्या गुजर रही होगी? आज पाकिस्तान को क्या मैसेज दिया गया है? क्या तुम अपने हक की बात करोगे, तुम अपनी जबान खोलोगे, तुम अपने प्रोटेस्ट करोगे, तुम एहतजाज करोगे, तुम्हारे साथ ये सलूक किया जाएगा? ये मैसेज क्या है पाकिस्तान के अंदर? ओके, राइट। साबिर शाकिर साहब, ओवरऑल जो इंटरिम गवर्नमेंट का इसमें रोल नजर आ रहा है, उसको आप कैसे देखते हैं? मोहसिन नकवी साहब को आप शायद पहले तो लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन अब पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान से बाहर भी जितने पाकिस्तानी हैं वो सब जान गए हैं और तासुर कोई उनका अच्छा नहीं है। आप कैसे देख रहे हैं इस तमाम मामले को? देखें, मोहसिन नकवी साहब जो हैं निगरान वजीर आला हमारे दोस्त हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि वो भी इस वक्त डिजोरे तो हैं, डिफेक्टो कोई और है। निगरान हुकूमत ये जाती उम्रा से और लंदन से अहकाम आ रहे हैं, किरदार वही है, सानिया मॉडल टाउन वाले, रिस्पांसिबल तो वही है ना साबिर शाकिर साहब, वो रिजाइन कर दें फिर। कानूनी तौर पे वही फंसेंगे, उन्हीं के गले का फंदा जो है वो टाइट होगा। उसकी रीजन ये है कि वजीर आजम हाउस में 4-5 दिन पहले उनको बुलाया गया था और उनको बुला के कहा गया था कि अब हमने जरा आहनी हाथों से निमटना है और इसलिए ये आपको हम बता रहे हैं। और पंजाब पुलिस, आपको पता है निगरानों का कोई पुरसाने हाल नहीं होता, बल्कि ये बराह रास्त अहकामात राना साहब के पास हैं, जाती उम्रा पे हैं और लंदन से हैं। खबर मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, खबर मैं दोबारा बता रहा हूँ कि 15 से 20 मार्च से पहले ये हुक्म है, ख्वाहिश भी है, हुक्म है कि इमरान खान साहब को हर हाल में हम गिरफ्तार देखना चाहते हैं, उनको जेल की सलाखों के पीछे भेजना है। 15 से 20 मार्च उसी तरफ हालात जा रहे हैं और जैसे ही पसे पर्दा कोशिशें होती हैं मफाहमत की और मामला को ठीक करने की, तो ये मुस्लिम लीग नवाज और जाती उम्रा में ये शदीद तरीन मसाइल पैदा हो जाते हैं और ख़ासतौर पर लीगी सफ़ों में
کہ یہ معاملات کہیں سیدھے ہو کے کیونکہ پرامن ہوتے ہیں تو انتخابات کی طرف جانا ہے جو چودھری صاحب ایک کوئک لیکھیے جو ابھی اعتزاز حسن صاحب کو آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے کہا کہ وہ تو وہیں رہتے ہیں، تو یو سینگ کہ میں آج رات اسپیشلی رکوں گا بھی ادھر، کہ ہی بلیوز کہ آج رات گرفتاری ہوگی. بالکل. دیکھیں پہلے بھی ایک ایفرٹ ہوئی اور اس کے بعد جیسے ہی عمران خان صاحب کو ضمانتیں ملیں اس کے بعد ایک خبر آئی، کل خبر آئی کہ آرمی چیف نے ملاقات سے معذرت کی ہے. ان فیکٹ وہ جو میٹنگ تھی اس میں آرمی چیف کی جو پوری گفتگو تھی وہ یہ تھی کہ مل بیٹھ کے پولیٹیکل پلیئرز کو، اپوزیشن اور حکومت کو معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے. یہ تھا ان کا میسج. یہ میسج اکراس دا بورڈ تھا. یہ میسج صرف عمران خان کے لیے نہیں تھا، یہ اکراس دا بورڈ، یہ گورنمنٹ کے لیے بھی تھا. اب اگر مفاہمت ہوتی ہے، ٹیبل پہ آتے ہیں تو سپریم کورٹ کا حکم آ چکا ہے، الیکشن شیڈول آ چکا ہے. آپ دیکھیں آج ہی الیکشن شیڈول آیا پنجاب کا اور آج ہی یہ آپریشن لانچ کر دیا گیا ہے اور یہ اس قدر طاقت استعمال کی. خواتین کا عالمی دن، خواتین پہ تشدد اور پولیٹیکل ورکرز پہ بھی تشدد، دوسری خواتین پہ بھی تشدد. تو یہ کہیں اور کسی اور طرف یہ جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ 15 سے 20 مارچ وہ کہتے ہیں نا کہ ترازو برابر کریں. تو وہ ترازو برابر اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ جس کے اربوں روپے کی پراپرٹی ہے ان کو بھی وہی سزا ملے اور جس کی ابھی تک کرپشن کا ایک کیس بھی سامنے نہیں آیا، نیب پوری کی پوری کوشش کر رہی ہے، اس میں بھی نہیں آیا. خواہش اور حکم کی تعمیل میں اگر ہماری حکومتی مشینری اور ریاستی مشینری اگر اس خواہش اور تکمیل میں لگی رہی، اس حکم کی تعمیل میں، تو پاکستان کے مستقبل کوئی اچھا نہیں ہے جمہوریت کے حوالے سے. کیونکہ یہ سارے کا سارا کیوس جو پیدا کیا جا رہا ہے کہ بلوچستان میں ہم لے کے جائیں گے، بلوچستان کی پالیسی آ گئی، اسلام آباد کی پالیسی آ گئی، تو یہ اصل میں یہ کام کرنا چاہ رہے ہیں کہ کیوس پیدا کرنا ہے. اس کی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کا بیس کیمپ تھا پنجاب اور پنجاب میں تھی لاہور، یہاں پہ وہ تختہ الٹ دیا گیا. ان کا سیاسی بیس کیمپ ان کا ہو گیا ختم، تباہ ہو گیا، وہ عمران خان نے کر دیا ہے. اسی طریقے سے مولانا کا بیس کیمپ ہوتا تھا خیبر پختونخوا، وہ برباد ہو گیا ہے. اب یہ دونوں نہیں چاہتے کہ انتخابات ہوں اور اس لیے زرداری صاحب جو ہے پیپلز پارٹی وہ بڑی کین آبزرو کر رہی ہے، کینلی آبزرو کر رہے ہیں کہ یہ کہیں سارے کا سارا اپنے ذاتی مفادات کے لیے ملک کو ماشاء اللہ کی طرف نہ دھکیل دیں. اوکے، سو یہ انالیسز آیا صاحب شاکر صاحب کا. نہال ہاشمی صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا سیکیورٹی کا ایشو بنا کے، آپ تو لیگل ایکسپرٹ بھی ہیں، کیا اس سے الیکشن آگے ہو پائیں گے یا خان صاحب کو اگر گرفتار کر لیں گے لیکن الیکشن میں تو پھر بھی جانا ہوگا؟ جی نہال ہاشمی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کے انٹرو اعتزاز صاحب کو، علی نواز صاحب کو اور سابق شاکر صاحب کی میں بھوشیہ وانی، میں نے ان کی جو نجومیت تھی وہ بھی سن رہا تھا، جو ہمارے پارٹی کے حوالے سے بات کر رہے تھے، جو ووٹ بینک ہے. اب اس کے بعد سوال آپ نے جو کیا وہ یہ کہ عمران خان صاحب ڈبل اسٹینڈرڈ چھوڑیں، سنگل وکٹ پہ آئیں. یا تو وہ کہیں کہ جیل جائیں گے یا کہیں نہیں جائیں گے. کیا باقی پاکستان کے جتنے لوگ ہیں کیا وہ لوگ جیل نہیں گئے؟ کیا سیاستدان جیل نہیں گیا جس کو ماخوذ ہے؟ کیا نواز شریف جیل نہیں گئے؟ کیا نواز شریف عدالتوں میں نہیں گیا؟ نہال ہاشمی بھی جیل گئے ہیں، کیا آصف زرداری نہیں گئے؟ ایک سن لینا، کیا آصف زرداری نہیں گئے؟ کیا پیپلز پارٹی کے خورشید شاہ صاحب نہیں گئے؟ تو یا تو آپ کہہ دیں کہ عمران خان انسانوں میں سے نہیں ہے، کوئی جن ہے، کوئی بلا ہے، کوئی سپر چیز ہے. تو کیوں ڈرتے ہیں؟ جب آپ 22 کروڑ کی نمائندگی کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ ریلی کا اعلان کرتے ہیں. ایک بیچارہ علی حبیب، اللہ اسے غریق رحمت کرے اور اس کے گھر کو صبر جمیل. کوئی بھی انسان کی ہلاکت ہو جائے کوئی اچھی بات نہیں ہوتی ہے، کسی بھی انسان کو اس میں دکھی ہونا چاہیے، خوش نہیں ہونا چاہیے. مگر وہ ماحول کیوں پیدا کر رہے ہیں عمران خان صاحب؟ دوسروں کے بچوں کو جیل بھیج رہے ہیں اور خود اپنی حفاظت کے لیے کارکن کو لے آتے ہیں. دوسرے کو بچوں کو ریلیوں میں بھیج دیتے ہیں، اپنا ان کا پلاسٹر نہیں اترتا ہے. پھر دوسرے کو کہتے ہیں کہ جی آپ بیٹھ کے پولیٹیکل ٹاک کریں. خود وہ افواج سے بات کرنا چاہتے ہیں. ایک طرف وہ ایک آدمی کا کورٹ مارشل کروانا چاہتے ہیں، دوسرے طرف دوسرے آرمی چیف سے وہ بات کرنا چاہتے ہیں. فوج کہتی ہے ہم اے پولیٹیکل ہیں بھائی، ہمیں نہ کر سیٹو. وہ کہتے ہیں نہیں آپ تو آئیں. اور پھر ابھی جیسے بھوشیہ وانی کی شاکر صاحب نے کہ ماشاءاللہ لگ جائے گا. تو بھائی اگر کسی کو لگانا ہوگا تو آپ کے روکنے سے نہیں رکے گا. اعتزاز صاحب بھی جو بات کر کے گئے، بھائی ہم تو ذمہ دار نہیں ہیں. پنجاب میں انٹرم گورنمنٹ ہے
اور جس پارٹی کے اعتزاز صاحب نمائندگی لیکن کرتے آپ ہیں وہ کنڈیم تو کر سکتے ہیں نہال ہاشمی صاحب، وہ اپنی جی کیا کر سکتے کرتے ہیں جو آج میں نے تو ہوا کہا کسی خواتین کے انسانیت ساتھ، کسی مردوں کے ساتھ. آپ پوری بات سن لیں. جی کسی انسان کی ہلاکت جو ہے نا، کسی کو جاں بحق ہونا، یہ ہمارا دین کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے ایک انسان کی حرمت میرے کعبہ سے زیادہ ہے. تو اس سے بڑھ کے تو کوئی بات نہیں ہو سکتی ہے. تو کیسے آپ کوئی بھی معزز آدمی اور مہذب معاشرہ تشدد کو کسی بھی شکل میں ہو اسے ہم برداشت، خواہ وہ عمران خان کے دور میں ٹی ایل پی والوں پہ حملہ تھا اسے بھی ہم نے کنڈیم کیا تھا، اور اگر آج کسی معصوم کی جان جاتی تو آپ کیسے، اللہ کو تو جواب دینا ہے نا، ہم نے اپنے کسی قیادت تو کو آپ نہیں جواب انٹرم دینا. گورنمنٹ کو اگر ذمہ کوئی دار انسان کی سمجھتے ہیں، ہلاکت انٹرم گورنمنٹ کو ذمہ دار سمجھتے ہیں نہال ہاشمی صاحب؟ اس پہ سن تو لیں جی، ہماری پارٹی تو اس میں ذمہ دار نہیں ہے. اور میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ وہ لندن سے اور جاتی عمرہ سے کنٹرولر، ایسا نہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم کسی کو کنٹرول نہیں کرتے. یہ عمران خان صاحب تھے جو کہ کنٹرول کر رہے تھے پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو، اور انہی کو اب پارٹی دے دیا انہوں نے جناب چودھری پرویز الہی صاحب کو. تو ان کی پارٹی آپ ذرا دیکھیں تو ان کا کیس اسٹڈی کریں کہ یہ کس طرح سے بزدار کو کنٹرول کرتے تھے، کس طرح سے خود یہ استحقاق عمران خان کا نہیں تھا کہ انہوں نے پنجاب کو بحران میں خود کہا کہ جی میں اسمبلی توڑ دوں گا. آپ کون ہوتے ہیں؟ کیا آئین آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے؟ یہ پنجاب اسمبلی کے سی ایم کا کام تھا، وہ توڑتا ہے. اور آج جب وہ ٹوٹ گیا تو آج آپ واویلا کر رہے ہیں. نوجوانوں کو آپ روڈ پہ لے آتے ہیں، کبھی ان کو جیل میں بھجوا دیتے ہیں، کبھی ریلیوں میں بھجواتے ہیں، تو خود گھر سے آپ نکلتے نہیں ہیں. اور اگر آپ نکلتے ہیں تو غیر جمہوری قوتوں سے بات کرنے کی باتیں کرتے ہیں، عدالتوں کو آپ فیس نہیں کرنا چاہتے ہیں، قانون کا آپ احترام نہیں کرتے ہیں، عدالت کا آپ احترام نہیں کرتے، پولیس کا آپ احترام نہیں کرتے، پارلیمنٹ کا آپ احترام نہیں کرتے، سویلینز کا آپ احترام نہیں کرتے. پھر آپ کرتے تو ہیں کس کا احترام کرتے ہیں یہ بتا دیں. Right, we'll take a break and we will be right back. اینڈ ویلکم بیک. آج روزنامہ جنگ میں آرمی چیف جنرل آصم منیر کی پیر کو وزیر خزانہ کے ہمراہ لاہور اور کراچی کی کاروباری شخصیات سے ملاقات کی خبر شائع ہوئی ہے. انصار عباسی صاحب کی خبر کے مطابق آرمی چیف نے کاروباری شخصیات کو یقین دہانی کرائی ہے کہ پاکستان مشکل معاشی حالات سے کامیابی سے باہر نکل آئے گا. ڈیفالٹ کا خطرہ ٹل چکا ہے، ملک ترقی کرے گا اور ہم ایک خوشحال قوم بن کر ابھریں گے. آرمی چیف پوری ملاقات کے دوران پر امید نظر آئے اور انہوں نے کہا کہ قوم پر مشکلات آتی ہیں اور ہمیں مشکل حالات کا سامنا ہے، لیکن بدتر حالات کو ہم پیچھے چھوڑ چکے ہیں اور ہم قائم دائم رہیں گے. جنرل آصم نے اسلامی تعلیمات کا بھی حوالہ دیا اور شرکاء کو یقین دہانی کرائی کہ پاکستان موجودہ امتحان میں کامیاب ہو جائے گا. آرمی چیف اور وزیر خزانہ نے کاروباری افراد کو یہ بھی بتایا کہ آئی ایم ایف کی تمام پیش کی شرائط کو پورا کر دیا گیا ہے اور چند روز میں ہی معاہدہ ہو جائے گا. ہم نے یہ بھی خبریں سنی کہ ملاقات کے حوالے سے بات ہوئی تھی، مگر آرمی چیف نے سیاسی معاملات میں مداخلت کرنے سے معذرت کر لی ہے. دوسری طرف خان صاحب کی گرفتاری کا آپ نے اعتزاز احسن صاحب کی بھی بات سنی. رانا ثناء اللہ صاحب میڈیا منسٹر بھی اس حوالے سے فرما چکے ہیں، انہیں بھی دیکھیے. سے فیسیلیٹیٹ یا اسے جو سہولت ملنی چاہیے تھی، جو ریلیف ملنا چاہیے تھی، وہ مل چکا. اب اس کو جو ہے وہ اپنے انجام کو جو ہے وہ پہنچنا چاہیے. یہ انجام کو پہنچے گا تو ملک جو ہے وہ اپنے بہتر انجام کی طرف آگے بڑھے گا. یہ فتنہ ہے، اس کو اس ملک کی سیاست سے بائی دی پاور آف ووٹ اس کو مائنس نہ کیا، یہ اس ملک کو کسی حادثے سے دوچار کر دے گا. عدالت نے کیونکہ انہیں 13 تاریخ کا ٹائم دیا ہے، امید کی جانی چاہیے کہ 13 تاریخ کو وہ پیش ہوں گے، عدالت اور رول آف لا کے اوپر عمل کرتے ہوئے خود کو پیش کریں گے. اگر وہ اسی طرح سے چھپے رہے، اسی طرح سے قانون سے بھاگے رہے، تو پھر وہ کہتے ہیں نا کہ پھر کب تک خیر منائے گی، پھر ایک دن تو جو ہے ان کو گرفتار کر کے لانا ہی پڑے گا. علی نواز زمان صاحب، ہم ایک طرف تو شدید کریک ڈاؤن اور سختی دیکھ رہے ہیں، مگر کل شیخ رشید صاحب نے کہا کہ کہیں نہ کہیں بات چیت شروع ہوئی ہے. انہوں نے کہا میں بڑا آپٹمسٹک ہوں کہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. ابھی صاحب شاکر صاحب کی بھی خبر آپ نے سنی ہے. سو کیا کوئی بیک ڈور بات چیت ہو رہی ہے اور کوئی اس کو سٹال کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ نہیں فری، اس سے پہلے جو آپ نے ایک مزاحیہ ایک ابھی کلپ سنایا رانا ثناء اللہ کا، کیونکہ مزاحیہ کریکٹر ان کے ہاتھ میں تو خود تو کچھ ہے نہیں ہے، اور ہمیشہ اس طرح کی بڑکے مارتے رہتے ہیں. اور پرسوں آپ کو یاد ہوگا تو جب عمران خان صاحب کے گھر پہ زمان پاک میں پولیس آئی تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہم زمان پھر وہ وارنٹ جو ہے گرفتار وارنٹ جو کورٹ نے دیے ہیں اس کی ریسیونگ لینے آئے ہیں. آئی جی صاحب یہاں اسلام آباد میں وہ صحافیوں پہ تشدد کرنا بہت پسند ہے. اسلام آباد کا جو لا اینڈ آرڈر ہے وہ تو ان کی کنٹرول میں نہیں ہے کہ روز رازدانی، روز قتل، لیفٹ لائن میں گینگ ریپ آپ کے سامنے. پر صحافیوں کو، ہم پولیٹیکل ورکر تو ہے ہی ان کے نشانے پہ،
اور صحافियों को 2 दफा वो इस तरह का फेंटा भी लगा चुके हुए हैं। तीसरी जगह वो कहते हैं कि हम उनके गिरफ्तार के बगैर वापस नहीं आएंगे, और राना सनाउल्लाह साहब उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं कि हमारी कोई इंटेंशन नहीं है उन्हें गिरफ्तार करने की, हमें गिरफ्तार करना होता तो हम पहले कर लेते। तो एक मजाइया इनके हाथ में तो कुछ नहीं है ना। तो मेरे ख्याल इसहाकडार साहब को तो इस्तीफा दे देना चाहिए, और अगर इसहाकडार साहब को मतलब जिस तरह वो वहाँ गए हैं वहाँ तो उनको जाना नहीं चाहिए। अगर वहाँ गए हैं और वहाँ उन्होंने इस तरह की बातें की हैं, तो पाकिस्तान के मसाइल हैं क्या? आप कह रहे हैं कि आपसे अच्छा आज तक फाइनेंस मिनिस्टर नहीं रहा और आपने हमेशा पाकिस्तान को ऊपर लेके गए, तो अगर आपको क्यों क्लैरिफिकेशन और क्यों किसी की आपको जरूरत थी कि वो आपको बैक करे इस तरह की आप लोग। पोलाइट रिमाइंडर अली नवाज अमान साहब, आपको अच्छी तरह याद होगा कि आर्मी चीफ आपके ज़माने में भी मिलते थे बिजनेस की शख्सियात से, तब दूसरे आर्मी चीफ थे, लेकिन ऐसा होता था। उसके बाद आपको याद होगा तो इमरान खान साहब का बयान भी आया था और फिर उनसे पूछा भी गया था। आजकल तो अब किसी मीडिया बेचारे अंकल की हिम्मत ही नहीं है, आप लोग तो इंटरव्यू नहीं कर सकते, ना मरीम का, ना शहबाज शरीफ का, ना किसी और नहीं, का। हम कर सकते हैं, लेकिन वो करने देते नहीं है। अगर वो दे हमें चांस, हम जरूर करेंगे इंटरव्यू। मेरी इजाजत से मिले थे। कहीं आपने ये सुना इस बात को? कहीं आपने इस चीज की बात? आप मुझे बताइए कि कोई निजाम है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर? आप मुझे बताएं कि ये मोहसिन नकवी साहब किसकी चॉइस है? अच्छा, आप मुझे, क्योंकि मैं आपको लाइट रिमाइंडर्स दे रही है मुझे, ये जो अभी चेयरमैन नैब लगे हैं, पूरी पीडीएम कह चुकी हुई है कि हमें तो पता ही नहीं, हमारी ये तो हमारी चॉइस में भी नहीं थे, ये पता नहीं कहां से लग गए। मुझे बताएं कहां से लगे? आप मुझे बता दें, क्योंकि आप मुझे पोलाइट रिमाइंडर्स दे रही हैं। पाकिस्तान में कोई निजाम तो नहीं चल रहा ना, पर ये यू नो दिस थिंग। आप टीवी पे हैं, मैं टीवी पे हूँ, शायद उस तरह खुल के बात नहीं कर पा रहे। क्या पाकिस्तान में आप ये सोच समझ सकती हैं कि जो हालात हैं इस वक्त, आप क्यों कहती हैं, जब सुप्रीम कोर्ट कह चुकी हुई है कि 30 अप्रैल को इलेक्शन होंगे, आप ये सवाल क्यों रखती हैं लोगों के सामने कि इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे? ये कोई सवाल बनता है जो सुप्रीम कोर्ट के? क्योंकि आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और बाकी साबिर शाकिर को भी पता है। और जो साबिर शाकिर ये कह रहे थे कि राना सनाउल्लाह और ये लोग फलां लोग, नहीं भाई, सिंपल सी बात है, पाकिस्तान में इस वक्त आपके पास निजाम कोई नहीं है। अगर आप समझते हैं शहबाज शरीफ वजीर आजम है, आप ये समझते हैं कोई निजाम है, कोई डेमोक्रेटिक सिस्टम है, देयर इज नो डेमोक्रेटिक सिस्टम। और जो ये आपने बुला लिया था, मेरे ख्याल उनका नाम मैं भूल जाता हूँ हमेशा, कि निहाल हाशमी साहब का नाम उनको हाजिर होना पड़ेगा। आप तकरीर की शेखापुरा में मरियम बीबी ने, और उन्होंने कहा कि आप छुपे हुए जमान बाग में। आज उसने 4 दिन से ऐलान किया हुआ था मैं निकलूंगा, आज आपकी कांपे टांग नहीं है। आप बर्दाश्त नहीं कर सकते वो पाकिस्तान वो रोड में आए। आपको पता है जब वो रोड पे आएगा तो आपके साथ होगा क्या? आपने क्या लाहौर के अंदर? राइट, सो मैं आती हूँ निहाल हाशमी साहब, आप इसका जरूर जवाब दीजिएगा। पर साबिर शाकिर साहब, ये जो बैकग्राउंड टॉक्स के बारे में दिया शेख रशीद साहब ने, ये उनका तासुर है या असल में ऐसा कुछ है? देखें, एक अच्छी एफर्ट जब भी होती है, अच्छे लोग मौजूद हैं, हर जगह मौजूद है, और जब भी ये अच्छी एफर्ट होने लगती है कि सूरत हाल को कंट्रोल किया जाए और स्मूथली इंतखाबात की तरफ बढ़ा जाए, एक ही दिन इलेक्शन करवाए जाएं, जब भी ये खबर आएगी उसी वक्त कोई ना कोई ऐसा काम हो जाएगा। स्पॉयलर्स जो हैं वो आ जाते हैं, और स्पॉयलर्स भी हर जगह मौजूद है, और उनको पता होता है कि बातचीत होने वाली है, और जब बातचीत होती है तो फौरन ये कोई ना कोई ऑपरेशन लॉन्च कर दिया जाता है। निहाल हाशमी साहब हमारे बहुत ही काबिल एहतराम हैं, मैं उनका इसलिए भी एहतराम करता हूँ कि वो एक सही मानों में पॉलिटिकल वर्कर भी हैं, और लॉयल्टी के साथ वो एक आइडियोलॉजी के साथ वो चलते हैं। लेकिन उनको भी आज जो बात कह रहे हैं कि ये केयर टेकर सेटअप की सारी बातें, नहीं, ये केयर टेकर सेटअप नहीं है, ये हाइब्रिड सिस्टम चल रहा है। और इसको देखें, अगर केयर टेकर सेटअप है तो निगरान वजीर आला आते, निगरान वजीर को आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, वो बताते, ब्रीफ करते, लेकिन इस सारी सूरत हाल को जो डिक्टेट किया और जो ब्रीफ किया वो राना सनाउल्लाह साहब ने किया, वफाकी वजीर दाखिला ने। जबकि निगरान हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत का इस वक्त कोई ऐसा ताल्लुक नहीं होना चाहिए, क्योंकि इंतखाबात की तरफ जा चुके हैं, इलेक्शन शेड्यूल आ चुका है। आप टाइमिंग्स देखें, आज इलेक्शन शेड्यूल आया है, आज इलेक्शन शेड्यूल आया है, खवातीन का आलमी दिन है और इंतखाबी रैली निकालनी थी। मरीम साहबा इस वक्त पंजाब में बहावलपुर जा चुकी हैं, मुल्तान जा चुकी हैं, सरगोदा जा चुकी हैं, शोभपुरा जा चुकी हैं, गुजरांवाला जा चुकी हैं, एबटाबाद जा चुकी हैं, पंजाब के रावलपिंडी जा चुकी हैं, इस्लामाबाद जा चुकी हैं, जलसे कर रही हैं, जुलूस कर रही हैं। लेकिन उससे पहले
عمران خان کی تقریر اور تحریر پہ ہر طرح کی لائیو کوریج، انڈائریکٹ کوریج، ریکارڈنگ پہ پابندی لگانا، اس کے بعد ARY ٹیلی ویژن چینلز کو بند کر دینا، لائسنس منسوخ کر دینا، اس کے بعد پھر آج الیکشن شیڈول آیا ہے اور آج یہ اتنا بڑا ایک آپریشن لانچ کر دینا۔ چودھری فضال حسن صاحب ظاہر ہے ایک تو وہ ویل انفارمڈ بھی ہوتے ہیں اور پھر وہیں رہتے بھی وہیں پہ ہیں، وہ جب یہ بات کر رہے ہیں پھر بلوچستان سے آ جانا، پولیس لے کے جی وارنٹس آ گئے ہیں۔ اس دن بھی ایسا ہی ہوا تھا کہ جب انہوں نے لاہور ہائی کورٹ جانا تھا تو وہاں سے اسلام آباد پولیس آ گئی، پہلے IG اسلام آباد نے کہا کہ ہم گرفتار کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ٹیم وہیں رکے گی، لیکن جب معاملات آگے نہ بڑھ سکے اور گرفتاری کی طرف نہ جا سکے، کیونکہ یہ چاہتے یہ ہیں کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری بھی ہو اور ملبہ بھی ہم پہ نہ آئے، اور یہ جو میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں یہ کوئی اڑتی بات نہیں ہے، 15 سے 20 مارچ ڈیڈ لائن رکھی ہوئی ہے، 15 سے 20 مارچ، اس دوران یہ سب کچھ ہونا ہے۔ اس سے پہلے تو اس سے پہلے الیکشن شیڈول آ جاتا ہے گورنر خیبر پختونخوا کا۔ اب گورنر صاحبان جو ہیں وہ کس سے ڈکٹیشن لے رہے ہیں؟ وہ اپنا آئینی کردار ادا نہیں کر رہے، وہ ڈکٹیشن لے رہے ہیں اپنے پارٹی ہیڈ سے، وہ پارٹی ہیڈ جو کہ پارلیمان میں بھی موجود نہیں ہے، جو سسٹم میں موجود نہیں ہے، وہ جو وہاں سے ڈکٹیشن آتی ہے اس کے اکارڈنگلی وہ فیصلے کر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ تو سارے کا سارا سسٹم ہی ہائی جیک ہوا ہے۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ یہ ساری چیزیں اچھی جا رہی ہیں، تو یہ میرا خیال ہے کہ نہال ہاشمی صاحب کو بھی بہت ساری حقیقتوں کا ادراک ہے۔ رائٹ، سو نہال ہاشمی صاحب، آج مریم نواز صاحبہ نے مطالبہ بھی کیا کہ جنرل فیاض حمید کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ اس سے پہلے آپ لوگ کوشش کر چکے ہیں جنرل مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کا کیس چلا کر، آپ کے خیال سے یہ ابھی یہ عوامی مطالبہ ہے کہ جنرل فیاض کا کورٹ مارشل کیا جائے، اور کیا ایسا کر لیں گے آپ لوگ؟ ذرا 2 منٹ مجھے دیجیے گا، آپ نے بہت ہی چھپتا ہوا ایک سوال کیا ہے۔ ہم نے مشرف کا آرٹیکل 6 میں مقدمہ چلایا بھی اور اسے سزا بھی ہوئی، مگر میں اس سے ایک قدم اور آگے جانا چاہتا ہوں۔ پاکستان کا مسئلہ اس سے ایک قدم آگے ہے، ایک فیکٹ فائنڈنگ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بننا چاہیے۔ اور میں نہیں کہہ رہا ہوں، شاہد عزیز صدیقی صاحب نے کیا کہا کہ فیض حمید میرے گھر ہے، تو جناب آپ کون سے کس ملک میں، یا تو آپ سیاست میں آ جاتے اور پھر آپ ریٹائرڈ ہونے کے بعد، ریٹائر ہونے سے پہلے، اور اسی طرح سے ثاقب نثار ہوں جو اسٹیٹمنٹ پاس کرتے ہیں۔ بات ہو رہی ہے نا، لیکن ایک بات بتا دوں، ارشاد آپ کی نظر سے نہ گزری ہو، کامران خان صاحب سے بات ہوئی ہے جنرل فیاض کی، ان کا موقع بھی دے دیتے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جس وقت ذکر کری ہے مریم نواز، اس وقت تو میں اتنی اہم پوزیشن پہ ہی نہیں تھا، تو آرمی چیف کی بات ہوتی ہے۔ پلیز اگر آپ مجھے آپ ذرا، آپ گواہ بھی ہے سارے کچھ، اب تو کھوسا نے بھی کہہ دیا، اب تو پلیز آپ لوگ مجھے 20 میں انٹرپٹ کریں گے تو پھر سوال لے لیں، آپ کی بات سننا چاہ رہے ہیں سب، آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں۔ پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے باجوہ صاحب کا بھی نام ڈالیں، ہر ایک کا نام ڈالیں، میرے لیے ڈال دیں یہ آپ، کیونکہ خان صاحب نے کہا ہے، مریم صاحبہ نے یہ نہیں کہا۔ دیکھیں جی، میں ایز اے پاکستانی کنسرن، پاکستانی ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا، ایز اے پولیٹیکل ورکر، ایز اے ورکنگ کلاس پرسن، ٹیکس پیئر، میں سمجھتا ہوں کہ میرے پاکستان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، یہ منصف ہو یا ریٹائرڈ جنرلز ہوں۔ یار یہ پاکستان ہمارے آپ کے باپوں نے ووٹ ڈال کے بنایا تھا بھائی، یہ پاکستان 22 کروڑ لوگوں کے لیے بنا تھا، چند مراد یافتہ لوگوں کے لیے نہیں بنایا گیا تھا، تو ہم کسی کو بھی مراد دینے کو تیار نہیں ہے پاکستان کے نام پہ، کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے۔ مگر اس ملک کا المیہ ہے کہ ہمیشہ سیاست دانوں کو اپنے قربانی کا بکرا بنایا ہے، لیاقت علی خان سے لے کر مریم نواز تک، یا بھٹو صاحب، یا آپ بے نظیر کا نام لے لیں، یا کسی کا بھی نام لیں، شروردی صاحب کا نام لیں، یا نواز شریف صاحب کا نام لے لیں، ہمیشہ ہر دور میں سیاستدان کو آپ نے تختہ مشق بنایا۔ اس بار ہونا چاہیے کہ جو اپنے مینڈیٹ سے نکل کے باہر جاتے ہیں، فیکٹ فائنڈنگ مشن بننی چاہیے، اس میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہونا چاہیے، پارلیمنٹ کو یہ کام کرنا چاہیے، تو پاکستان آگے کی طرف بڑھے گا۔ صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے تھے بیچ میں، سوال لے لیں صاحب کا۔ یہ جو پاکستان کی تباہی ہے اس میں ان کا کردار ہے، تو سب کا کردار ہے، اور اس کو ثابت کرنا پڑے گا۔ جی صاحب شاکر صاحب، آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ اور یہ پھر اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے سلیکٹڈ، جیسے آپ کہہ رہی تھی نا، سلیکٹڈ نہیں ہونا چاہیے، اس میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک کو چھوڑ دیں اور اس کو، یہ چونکہ اس کے ذریعے ہم آئے ہیں اور اس کے ذریعے ہمیں پاور کوریڈور میں واپسی کی جگہ ملی ہے، اس کو تو فی الحال رہنے دیں اور اس کو پکڑ لیں۔ جب یہ آپ یہ کام کرتے ہیں
पॉलिटिशियन, और इस वक्त भी तमाम पॉलिटिशियन बैठ जाएं, और क्यों पिंडी की तरफ देख रहे हैं तमाम के तमाम सियासतदान, बैठें। ईवान सदर इस वक्त खुला है, सिविलियन है, ऐसा इदारा मौजूद है, एक ऐसी जगह मौजूद है, तमाम सियासतदान, तमाम अपोजिशन हुक्मरान सारे के सारे जाएं 14 जमाती इत्तेहाद, और वहीं पे जाके बात करें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से, वहीं पे जाके इलेक्शन शेड्यूल की बात करें। मैं शाबिर साकिर साहब की बात को थोड़ा आगे बढ़ा दूं कि इमरान खान को शहबाज शरीफ साहब ने उसी वक्त दावत दी थी जब वो पार्लियामेंट में अपोजिशन लीडर थे। इमरान खान साहब बात करें, सदर का कोई रोल नहीं है, वो रियासत का सदर है, वो पीटीआई का सदर नहीं है। और मैं अभी आ जाए, अभी तो अभी फिर सब क्यों जा रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के पास? जो लोग सियासत में तिजारत करते हैं, ठीक है, किसी के पास जाते हैं। राइट, हाशमी साहब मुझे क्विक ब्रेक लेनी है, मुझे एक ब्रेक, और फिर उसके बाद अली अवान से भी पूछते हैं उनका। मुझे लग रहा है इस बात पे तो सभी मुत्तफिक हो गए। राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। अली अवान साहब, हमने देखा खान साहब ने कहा कि फॉर्मर आर्मी चीफ का उन्होंने नाम लिया, जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल होना चाहिए, मरीम नवाज के लिए जनरल फैज का होना चाहिए, या आप जुडिशरी में भी हम यही देख रहे हैं, गुड जज बैड जज, गुड जनरल बैड जनरल। ये इस तरीके से सियासत होनी चाहिए, या एक्चुअली पे अगर कोई मसला है तो एहतसाब करें सबका? फरिया, अगर मैं निहाल हाशमी की बात सुनूं तो लैटिन स्पिरिट में वो बात बिल्कुल ठीक कर, ठीक है, पर आप निहाल हाशमी साहब से मुत्तफिक हैं? जी, मैं बिल्कुल ये पहली दफा हुआ है जिंदगी में जो बात की है, बिल्कुल ठीक की है। पर न्यू लीग की एक पस मंजर है, वो ये है कि जब वो अपोजिशन में होते हैं तो पाँव पड़ते हैं, और जब हुकूमत में होते हैं गिरबान पकड़ते हैं। मुझे एक बात बताइएगा कि यही बाजवा साहब है ना जिनमें लाइन पे लग के इन्होंने वोट दिया था, और तो वही बाजवा साहब आगे पीछे तो नहीं गए। और जब आप तस्वीरें लगा रहे हैं तो बाजवा साहब का नाम क्यों निकाल रहे हैं बीच में से? और मुझे ये बात बताइएगा कि गुड जज बैड जज, आपने ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन की बात करते हैं, ये फॉर्मूला सबसे पहले नेल्सन मंडेला ने अपनाया था साउथ अफ्रीका में, वो फेल हो गया हुआ है। आज साउथ अफ्रीका का क्या हाल है आपको ये पता है? जोहानिसबर्ग के अंदर पानी पीने का अवेलेबल नहीं है, वहाँ लाइनें लगी होती हैं पानी लेने के लिए। जब तक इस मुल्क में इत्तेसाब नहीं होगा और अक्रॉस द बोर्ड नहीं होगा, और ये अच्छी चीज है, सिस्टम इवॉल्व होता है, और सिस्टम इवॉल्व हो रहा है। यहाँ जजेस के नाम भी आ रहे हैं, वहाँ जनरलों के नाम भी आ रहे हैं, यहाँ पॉलिटिशियंस के नाम भी आ रहे हैं, यहाँ मीडिया पर्सन्स के नाम भी आ रहे हैं कि कौन एक इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी करता है अपने शोबे के साथ, चाहे वो हम चारों शोबे को 4 सतून गिने जाते हैं पाकिस्तान के अंदर। तो पाकिस्तान में क्रॉस द बोर्ड क्या इत्तेसाब करना चाहते हैं बाकी सारे लोग? आपके सामने है, अगर आप परफॉर्मेंस ले लें 10.5 महीने की, तो इन 10-10.5 महीने में पाकिस्तान का तो मईशत को तो आप साइड पे छोड़ जो बेड़ा गर्क किया, क्या पाकिस्तान की कौम के लिए कोई लेजिस्लेशन हुई है? चाहे अगर हम इनकी बात को मान भी लें, क्या नैब लॉज चेंज हुए हैं? और आपके सामने ईवीएम खत्म हुई है, आपके सामने ओवरसीज पाकिस्तानी का वोटिंग राइट, और जो नई कल सर्कुलेशन में समरी अप्रूव की गई है कि आपने इजाजत है अली साहब जी ने साहब क्विकली जी चेयरमैन नैब को जो अथॉरिटी दी आपने बात को आगे बढ़ाता हूं, बिल्कुल आप उसको क्लोज कर सकते हैं। तो मुझे एक बात बताइएगा कि आप किस तरफ जा रहे हैं? अपने पार्लियामान को एम्पावर करेंगे तो कुछ होगा ना, आप सबको करना होगा। तरीका यह है कि एक जमात को मैंडेट जब मिलेगा वो एक अपना मैनिफेस्टो लेके आएगा, वो इत्तेसाब की बात करेगा, चाहे वो कोई भी जमात हो, और वो अक्रॉस द बोर्ड चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में था, ये था चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जी। एक लफ्ज में हुआ क्या फरिया? अली नवाज साहब अगर अली नवाज साहब डेमोक्रेट आपके सामने है। अच्छा एक मिनट अगर आप एक बात सुन लें निहाल हाशमी साहब की, एक बात सुन लें जी, हमें भी सुन लें जी। निहाल हाशमी साहब, हाशमी साहब आपको आवाज जा रही है मेरी? निहाल हाशमी साहब की लाइन ड्रॉप हो गई, अनफॉर्चुनेटली हम कोशिश कर रहे थे उनको सुनने की। सो ये जो कुछ मामलात में साबिर शाकिर साहब आपको लगता है कि ये इकट्ठे होकर मामलात हल हो सकते हैं, लड़ाइयों से नहीं होंगे? देखिए बिल्कुल, मैं अली नवाज साहब से भी यही कहूँगा कि अगर हम जो बातें कमर बाजवा साहब के ज़माने में गलत थी वो आज भी गलत है और उनको गलत ही होना चाहिए। और ये पार्लियामान खुद कमजोरी दिखाती है, पॉलिटिशियन खुद कमजोरी दिखाते हैं। इस वक्त जितना भी पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है और सियासी बहरान है, आइनी बहरान है, मुआशरत का बहरान है, सिक्योरिटी के इशूज़ हैं, ये सारे के सारे पैदा तो किए हैं जनरल बाजवा साहब ने, कमर जावेद बाजवा साहब ने, और ना ही उनके साथ ये डीलें होती, ना ही उनका ड्राइंग रूम आबाद होता और वहाँ पे सारे मामला ना तय किए जाते। तो ये तो इलेक्शन ईयर तो था ना, 2023 इंतखाबात ही होने थे,
2023 में, और बड़े अच्छे तरीके से होने थे, लेकिन इन्होंने असर के वक्त जो है, ये खास तौर पे पीडीएम और इन लोगों ने असर के वक्त रोजा तोड़ा है, और उस रोजा तोड़ने के जो गुनाह है वो भुगत रहे हैं कि पाकिस्तान में आग लगी हुई है। और वो जो स्पॉयलर्स हैं, जो मैं बात करता हूँ कि बात चलती है कि चीज़ों को आगे बढ़ाया जाए, वो जो बाजवा एलिमेंट है, क्योंकि इस वक्त एहतसाब तो उनकी बात हो रही है, कोई जनरल फैज का कोर्ट मार्शल और बाजवा साहब का कोर्ट मार्शल, उनके कोर्ट मार्शल की बात हो रही है। वो कहते हैं कि अगर मफाहमत हो गई और मामला आगे बढ़ गए और इंतखाबात हो गए, पॉलिटिकल प्लेयर्स और इस वक्त की मौजूदा जो एस्टेब्लिशमेंट है वो एक पेज पे आके बैठ के बात करके इंतखाबात की तरफ चले गए अपने गले को बचाने के लिए, वो पूरे सिस्टम को अब लाइन हमारी कनेक्ट हो गई। हाशमी साहब, आपकी बात हम सुन रहे थे लेकिन आपको हमारी आवाज नहीं जा रही थी, जी बताइए। जी फरिया, मैं दो बात करना चाह रहा हूं। जो अली नवाज साहब ने कहा सर आंखों पे एहतसाब होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। मरियम का एहतसाब हुआ, वो बाइज्जत बरी हो गई अदालत से, ठीक, और वो सालों जेल में रही। नवाज शरीफ का एहतसाब हुआ, लंदन का कोर्ट हो या ब्रॉडशीट हो या एनसीए, उन्होंने कहा, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि नवाज शरीफ ने कोई करप्शन नहीं किया, उससे अकामा में निकाल दिया। अब अगर एहतसाब करना ही है तो इमरान खान साहब का भी एहतसाब कर लें साथ, अगर वो बेकसूर होंगे हट छूट जाएंगे। मगर नवाज शरीफ की तरह वो जेल तो मैंने कोर्ट तो जाए, 200 बार नवाज शरीफ जेल जाते रहे, 200 बार मरियम जो है वो अदालतों में जाते रही, नवाज शरीफ अदालतों में जाते रहे। इमरान खान ना अदालत जाना चाहते हैं, ना कोर्ट जाना चाहते हैं, ना जेल जाना चाहते हैं, ना थाने जाना चाहते हैं। इस तरह से एहतसाब नहीं होगा मेरे भाई। अगर आप एहतसाब चाहते हैं, बराबरी चाहते हैं, तो आए, बैठे, आम पाकिस्तानी की तरह बैठे। आप एबव द लॉ नहीं है। जब आप एबव द लॉ बनते हैं तो फिर आपके साथ ठीक है बिल्कुल। आखिर में रह गया लास्ट मिनट टू यू अली अवान। नहीं, मुझे निहाल हाशमी साहब की बात समझ नहीं है, उसमें कोई आर्गूमेंट तो नहीं था। वजीराबाद हमले से पहले इमरान खान कौन सी कोर्ट में नहीं गए, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट थी, सेशन कोर्ट थी, हाई कोर्ट थी। अली नवाज साहब, इमरान खान साहब कहते हैं मैं अल्लाह से डरता हूं और किसी से नहीं डरता। जब अल्लाह से डरते हैं तो क्यों मौत से डरते हैं? अच्छा निहाल भाई, अल्लाह से डरने वालों को मौत से नहीं डरना चाहिए। अच्छा ठीक बात कर रहे हैं आप। मैं निहाल भाई मेरी बात सुन ली, और इंग्लैंड भी नहीं जाना चाहिए मौत के डर से, और ये भी प्लेटलेट के डर से भी बाहर नहीं जाना चाहिए। मेरे खून, मेरे दिल, मेरे 3 हार्ट अटैक हो गए, इस डर से भी बाहर नहीं जाना चाहिए। मेरे जहन को खून नहीं पहुंच रहा, इस बात पे भी नहीं जाना चाहिए। अगर मैं जेल में थी तो मुझे फ्राइंग पैन से कपड़े इस्त्री करने पड़ते हैं, ये भी नहीं कहना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है आपकी। अच्छा निहाल बात सुन लेना, निहाल बात सुन ले। मैं आपके जो बेसिक आर्गुमेंट है मैं उससे मुत्तफिक हूँ। उसका हल क्या है? हल ये नहीं होता दुनिया में कि आपका फरिया मेरे से इख्तलाफ है नजरियाती, और मैं आप कह रहे हैं हम साथ बैठ जाए और ले दे की पॉलिसी कर ले। आपको भी माफ, मुझे भी बात। ये साउथ अफ्रीका में ये मॉडल आ चुका हुआ है। हम ये कह रहे हैं कि जमहूरियत के अंदर तरीकाकार क्या होता है कि आपने अच्छा काम किया, बुरा काम किया, लोग आपको अकाउंटेबल करेंगे। मैं मैनिफेस्टो लेके जा रहा हूँ कि मैं आऊंगा, मैं एहतसाब करूंगा। नून भी कह सकती है, पीपल्स पार्टी भी कह सकती है, लेट पीपल पाकिस्तान डिसाइड। क्रॉस दी बोर्ड एहतसाब होना चाहिए। फिर ये नहीं होना चाहिए कि मैं डिग्गी में बैठ के जाऊं, मैं ये कहूं कि भाईजान मुझे मुज़ाकरात चाहिए, गुड कॉप बैड कॉप खेलूं, फिर मैं ये ऑडियो में आए कि मैं अंकल्स को मैंने मना लिया है और इसहाकदार साहब आ जाएंगे और जो परवेज मुशर्रफ उसको लाना पड़ेगा, ये लगे कि डील हो गई है। इस तरह नहीं चलता। लेकिन मैं एक बात रिमाइंडर कराना चाहती हूँ कि पैमरा ने बैन तो लगा दिया इमरान खान साहब की तकरीर के ऊपर या उनकी कवरेज के ऊपर, लेकिन इस वक्त भी इस प्रोग्राम में भी आप देख लें मोस्ट टॉक्ड अबाउट शख्सियत या सियासत जो है उनकी गिर्द घूम रही है। सो किसी पे बैन हो, मरियम नवाज पे हो, ज़रदारी साहब पे हो, नवाज शरीफ साहब पे हो या इमरान खान साहब पे हो, ये गलत है। और बैन करने से आप जो आप करना चाहते हैं अचीव, वो अचीव नहीं करते। इट जस्ट लुक्स बैड ऑन योर पार्ट। डू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज।